अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आफ्ताब भांबड़ा आपको भांबड़ा टीवी में खुश आमदीद कहता हूँ। भांबड़ा टीवी आपको ईद की मुबारकबाद पेश करता है। छुट्टियों में भी आपके लिए एक जो मौजूदा एनालिसिस है वो पेश करेगा। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने चूँकि ये हुक्म दिया था और कहा था कि आप सब मिल के तय कर लें, अगर आप में इत्तेफाक होता है तो ठीक है, हम उसके मुताबिक करेंगे, नहीं तो हमने फैसला दे दिया हुआ है। इलेक्शन जो है वो मई की 14 तारीख को ही होंगे। सो इसलिए सियासी पार्टियों ने ये सभी ने इत्तेफाक किया इस बात पे कि हम सब इकट्ठे बैठेंगे और इकट्ठे बैठ के हम तय करेंगे। अब सूरत हाल ये है कि 26 तारीख को पीडीएम और पीटीआई में एक मुश्तरका मीटिंग पर इत्तेफाक हुआ है। अगर उस दिन उस मीटिंग में कोई फैसला हो जाता है, पीडीएम में चूंकि बाकी तमाम जमातें मौजूद हैं और दूसरी तरफ पीटीआई एक जमात रहती है, सो वो मौजूद है, तो अगर सारे मिल के ये फैसला हो जाता है तो फिर बहुत अच्छा। अगर ये फैसला नहीं होता तो फिर नेक्स्ट डे सुप्रीम कोर्ट जो भी अहकाम जारी करेगी उसके मुताबिक सारा कुछ होगा। अब सूरत हाल ये है कि एक तो मौलाना फजलुर रहमान साहब का बयान है जो बहुत ही गलत बयान है, जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को पंचायत के तौर पर उन्होंने कहा है। उन्होंने कहा कि ये पंचायत है या सुप्रीम कोर्ट है। हालांकि मौलाना फजलुर रहमान की तरह और बहुत सारी जमातें ऐसी हैं जो रिप्रेजेंट नहीं करती असेंबली में, तो मौलाना का तो इतना रोल भी नहीं है असेंबली में, और ये तकरीबन इशारिया 0.02% इनकी 1% से भी बहुत कम इनकी नुमाइंदगी है। 2-4 सीटें हैं वहाँ पे, लेकिन मौलाना जो है वो बात करने से नहीं कतराते और बात करते रहते हैं। इस बात को नहीं देखते कि असेंबली में उनकी हैसियत क्या है। उन्होंने अदालत के बारे में, सुप्रीम कोर्ट के बारे में ये अल्फाज जो कहे ये सही अल्फाज और अच्छे अल्फाज नहीं हैं। उन्हें अपने रवैये पर गौर करना चाहिए और उन्हें चाहिए कि वो एक मुदब्बर इंसान की तरह बात करें। वो इस तरीके से बात ना करें जिस तरह वो अब कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे है कि वज़ीर आज़म ने कल प्रेस टॉक की और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को जैसे हिदायत दी जाती हैं इस तरीके से बात की। हालांकि उनके बात करने में उनको अपने गिरेबान में देखना चाहिए था कि वो क्या रहे हैं। वो प्रेस टॉक में कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि पब्लिक इम्पोर्टेंस जो है उसके हवाले से सुओ मोटो नोटिस लें, ऐसे मामलात पर नोटिस ना लें जो पब्लिक इम्पोर्टेंस के नहीं हैं। मैं वज़ीर आज़म साहब से पूछता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब, ये मुल्क के 62% आबादी का सूबा है पंजाब, इसके इंतखाबात 62% लोगों के यहाँ पे हैं, आप इसको इम्पोर्टेंस नहीं देते। आप इसलिए इम्पोर्टेंस नहीं देते कि आपने हार जाना है, आपने कुछ डिलीवर नहीं किया और उसकी वजह से आप बिल्कुल इलेक्शन से आउट हो गए हैं। और मैं एक और बात कह दूं कि आप हमेशा के लिए आउट हो गए हैं। इसके बाद सियासत का एक नया दौर शुरू होगा जो पाकिस्तानी लोगों का दौर होगा, जो पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस का दौर होगा, जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों का दौर होगा। लोग ईमानदारी को वोट दिया करेंगे। लोग ऐसे लोगों को वोट नहीं देंगे जिनके ऊपर बदध्यानदारी का धब्बा होगा, जिनके कैरेक्टर के ऊपर धब्बा होगा। लोग उनको वोट नहीं दिया करेंगे। इसलिए बल्कि मैं तो अदालत से ये गुजारिश करूंगा कि अदालत हुक्म दे चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि तमाम लोग जो इलेक्शन लड़े उनके ऊपर पूरे केसेस की एक डिटेल जमा करे और वो डिटेल भी अखबारात में शाया करे और टीवी के ऊपर शाया करे और इलेक्शन कमीशन का जो वेबसाइट है उसके ऊपर शाया करे कि इनके ऊपर कितने केसेस हैं और वो किस किस्म के केसेस हैं।
یہ تمام چیزیں شائع کرے، یہ بڑا ضروری ہے۔ اور پھر وزیر اعظم نے کہا کہ عدالت کو چاہیے کہ اسے جیلوں میں لوگ پڑے ہیں ان کو بھی دیکھے۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر عدالت نے تو سزائیں دینا تھی دے دی، اگلا کام ایگزیکٹو کا ہے، آپ کا اگلا کام ہے، تو آپ کس مرض کی دعا ہے؟ آپ صرف بیٹھ کے انجوائے کرنے کے لیے ہیں؟ آپ جائیں، آپ جیلوں میں دیکھیں کتنے ہزار قیدی سزائے موت کا ہے جن کو سپریم کورٹ سے سزا ہو چکی ہے اور اب ان کی کوئی اپیل پینڈنگ نہیں ہے۔ آپ کیوں ان کو سزائے موت نہیں دے رہے؟ ان کو سزا دینا بھی آپ کا کام ہے۔ دوسری طرف آصف علی زرداری کے بیٹے بلاول زرداری اور حاکم علی زرداری کے پوتے بلاول زرداری کا بیان ہے کہ اگر انتخابات کرواتے ہیں، یہ انتخابات کا شور اس لیے ہے کہ اس سے موجودہ پارلیمانی سسٹم کو خطرہ ہے، یعنی جو 1 یونٹ کو توڑا تھا اور صوبے بنائے تھے ان کو خطرہ ہے۔ میں ان سے پوچھتا ہوں کہ عزیزم آپ یہ بتائیں کہ کس طریقے سے انتخابات ہوں کہ کسی کا منشور ہو تاکہ صوبے ختم نہ ہوں؟ آپ کے ذہن میں کوئی بات ہے؟ وہ کون سا طریقہ ہے؟ کون کہہ رہا ہے کہ دوبارہ 1 یونٹ بنائیں گے؟ اس لیے یہ اللاجیکل باتیں ختم کریں۔ پھر مسلم لیگ نون کے MNA جو جاوید لطیف، وہ کہتے ہیں کہ اگر نواز شریف کو سیاست سے باہر رکھا گیا تو خون کی لکیر کھینچ دیں گے۔ بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا آپ کو لوگ جانتے نہیں ہیں کہ آپ کیا ہیں اور کون ہیں اور کہاں سے ہیں؟ آپ یہ کہنے والے کون ہوتے ہیں؟ آپ کو پاکستان نے کیا یہ حق دیا ہے کہ آپ بات کریں؟ آپ تو ایک موہرا بھی نہیں ہیں، اس لیے آپ کوئی عقل کی بات کریں۔ اس وقت میں کہتا ہوں کہ ریاست کو سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ حق کے اوپر فیصلے کرتی ہے، انصاف کے اوپر فیصلے کرتی ہے، قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرتی ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلوں کا احترام ہونا چاہیے۔ عوام سارے پاکستان کے سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ لوگ کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ ابھی میں کل حامد میر کا انٹرویو سن رہا تھا، اس نے باجوہ صاحب کے حوالے سے بہت سارے راز فاش کیے اور میں بڑا حیران ہوا کہ انہوں نے کچھ ایسے انتظامات بھی کیے کہ مودی کو پاکستان میں دورہ ان کا کروایا جائے۔ اور باجوہ انہوں نے بتایا، حامد میر نے بتایا کہ حکومت جو اس وقت تھی عمران خان کی، اس کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ باجوہ صاحب انڈر ہینڈ ان سے کیا بات کر رہے ہیں۔ یہ اس قسم کی باتیں جب ادارے اپنی حدود سے باہر نکلیں گے تو پھر مسائل پیدا ہوں گے۔ حکومت کرنا الیکٹڈ نمائندوں کا کام ہے، یہ ان لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ اداروں کا کام نہیں ہے۔ ادارے اپنی جگہ پہ محترم ہیں سارے، اور آئین نے جو مینڈیٹ، جو اختیار انہیں دیا ہوا ہے، وہ اس کے اندر رہ کے کام کریں، اسے باہر نہ آئیں۔ اسی میں پاکستان کی بھلائی اور پاکستان کی بچت ہے۔ ہم پوری دنیا میں مذاق بن گئے اور ہم باہر بنانا ریپبلک بھی ہم سے اچھی ہوتی ہے۔ ہمیں پاکستان میں فوری طور پر انتخابات کروا دینے چاہیے۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔